अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। एक ऐसा मुल्क जहां कभी दूर दूर तक सहरा ही सहरा नजर आता था, लेकिन आज वो दुनिया के खुशहाल तरीन ममालिक में शुमार होता है, जहां जदीद तरीन इमारतें, शानदार सड़कें और दुनिया भर से आने वाले लोग एक मुनफरिद माहौल बनाते हैं। क्या आपने कभी सोचा कि एक निस्बतन छोटा सा मुल्क इतनी तेजी से तरक्की करके दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में कैसे शामिल हो गया? कतर की आबादी का बड़ा हिस्सा गैर मुल्कियों पर मुश्तमिल है, जिनमें पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश और कई दूसरे ममालिक से आने वाले लोग भी शामिल हैं। यही मुख्तलिफ सकाफतें मिलकर कतर को एक दिलचस्प और मुनफरिद मुल्क बनाती हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या कतर में जिंदगी वाकई इतनी आसान है जितनी हमें दूर से नजर आती है? यहाँ काम करने वाले अफराद की जिंदगी कैसी है, रोजमर्रा अखराजात कितने हैं और तरक्की के पीछे असल कहानी क्या है? और अगर आप कतर का सफर करना चाहते हैं तो वहाँ कौन सी जगहें जरूर देखें, क्या खाएं और किन चीजों का तजर्बा करें? आज की वीडियो में हम कतर की मईशत, मुआशरत, रोजमर्रा जिंदगी, मशहूर मकामात और वहां बसने वाली मुख्तलिफ कौमियतों के बारे में जानेंगे। दोस्तों, वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में कतर के बारे में एक ऐसा दिलचस्प हकीकत भी बताऊंगा जो शायद आपने पहले ना सुनी हो। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए। हम आपको दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की सैर घर बैठे करवाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं कतर की इस हैरानकुन दुनिया का सफर। सबसे पहले जानते हैं कतर के बारे में चंद बुनियादी बातें, जिनमें से कुछ शायद आप पहले से जानते हो, लेकिन जब ये तमाम मालूमात एक साथ सामने आए तो कतर की तरक्की वाकई हैरानकुन लगती है। कतर खलीज फारस के किनारे वाकई एक छोटा सा जजीरा नुमा मुल्क है, जिसका रकबा तकरीबन 11,500 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के एतबार से ये एक छोटा मुल्क है, लेकिन अपनी मईशत और आलमी अहमियत की वजह से दुनिया भर में नुमाया मकाम रखता है। कतर की आबादी तकरीबन 30 लाख के करीब है, लेकिन यहाँ शहरियों के मुकाबले में गैर मुल्की आबादी कहीं ज्यादा है। मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक रखने वाले अफराद यहाँ रोजगार, कारोबार और पेशा वराना मौके के लिए आते हैं। डॉक्टर, इंजीनियर, ड्राइवर, नर्स, तामीराती कारकुन और मुख्तलिफ शोबों के माहिरीन सब कतर की मईशत में अपना किरदार अदा करते हैं। दारुल हुकूमत दोहा है, जो चंद दहाइयां पहले एक निस्बतन सादा साहिली शहर था, लेकिन तेल और कुदरती गैस से हासिल होने वाली आमदनी ने इसे जदीद तरीन आलमी शहरों में तब्दील कर दिया। आज दोहा में बुलंदोबाला इमारतें, जदीद शाहराही, शॉपिंग सेंटर्स और दुनिया भर से आने वाले सयाह देखे जा सकते हैं। कतर एयरवेज दुनिया की मारूफ एयरलाइंस में शुमार होती है, जबकि कतर ने खेलों, खुसूसन फुटबॉल में भी आलमी सतह पर अपनी मौजूदगी नुमाया की है। 2022 का फीफा वर्ल्ड कप भी इसी मुल्क में मुनक्किद हुआ, जिसने कतर को दुनिया भर की तवज्जो का मरकज बना दिया। कतर की सरकारी जबान अरबी है, जबकि गैर मुल्की आबादी की वजह से अंग्रेजी भी आम तौर पर इस्तेमाल होती है। इसके अलावा यहाँ उर्दू, हिंदी, मलयालम, तामिल, बंगाली और दीगर जबानें बोलने वाले अफराद भी बड़ी तादाद में मौजूद हैं। कतर एक मुस्लिम मुल्क है और यहाँ इस्लामी रिवायात और कवानीन को खास अहमियत हासिल है। अल्कोहल के इस्तेमाल और फरोख्त पर भी मखसूस कवानीन और पाबंदियां मौजूद हैं, जबकि बाज लाइसेंस याफ्ता मकामात पर महदूद इजाजत दी जाती है। और अब बात करते हैं मौसम की। कतर में गर्मियों का मौसम इंतहाई गर्म और मरतूब हो सकता है, जबकि बाज औकात दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड या इससे भी ज्यादा तक पहुंच जाता है। इसके मुकाबले में नवंबर से मार्च तक मौसम निस्बतन खुशगवार रहता है, और यही अरसा कतर की सैर और बैरूनी सरगर्मियों के लिए ज्यादा मौजू समझा जाता है। अब आते हैं इस सवाल की तरफ जो अक्सर लोगों के जहन में आता है कि कतर ने इतनी तेजी से दौलत और तरक्की कैसे हासिल की। इसकी सबसे बड़ी वजह मुल्क के कुदरती वसाइल, खास तौर पर तेल और कुदरती गैस के वसी ज़खायर हैं। कतर में तेल की दरियाफ्त ने मुल्क की मईशत का रुख बदलना शुरू किया, जबकि बाद में कुदरती गैस के बड़े ज़खायर सामने आए। कतर के पास दुनिया के बड़े कुदरती गैस के ज़खायर में से एक मौजूद है, और इसी वसीले ने उसे आलमी तवानाई की मार्केट में एक अहम मकाम दिलाया। कतर ने कुदरती गैस को माया शक्ल यानी LNG में तब्दील करके दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को बरामद करना शुरू किया। जापान, जनूबी कोरिया और यूरोप समेत कई खित्ते कतर की LNG दरामद करते हैं। खास तौर पर हालिया बरसों में आलमी तवानाई की जरूरियात में तब्दीली के बाद कतर की गैस की अहमियत मजीद नुमाया हुई। यूं कतर ने सिर्फ खाम तेल पर इन्हिसार करने के बजाय कुदरती गैस की पैदावार, माया गैस की बरामद और तवानाई के आलमी कारोबार में अपनी पोजीशन मजबूत की। इसी आमदनी से मुल्क ने इंफ्रास्ट्रक्चर, जदीद शहरों, तालीम, सेहत और दीगर शोबों में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी की। कतर की फीकस आमदनी भी दुनिया की बुलंद तरीन सतहों में शुमार होती है। ताहम फीकस आमदनी एक औसत आदादोशुमार है, इसलिए इसे हर शहरी या हर फर्द की हकीकी तनख्वाह समझना दुरुस्त नहीं।
قطر میں مختلف شعبوں اور پیشوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی آمدنی میں کافی فرق پایا جاتا ہے۔ یعنی قطر کی دولت کے پیچھے صرف تیل نہیں بلکہ قدرتی گیس، عالمی تجارت، طویل مدتی منصوبہ بندی اور توانائی کے شعبے میں مسلسل سرمایہ کاری بھی ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اب ذرا قطر کی معیشت اور اس سے جڑے چند دلچسپ حقائق پر نظر ڈالتے ہیں۔ قطر میں افراد کی تنخواہوں پر عام طور پر انکم ٹیکس عائد نہیں کیا جاتا، یعنی ملازمت سے حاصل ہونے والی آمدنی پر بہت سے ممالک کی طرح انکم ٹیکس کی کٹوتی نہیں ہوتی۔ قطری شہریوں کو ریاست کی جانب سے تعلیم، صحت اور دیگر شعبوں میں مختلف سہولیات اور مراد بھی حاصل ہوتی ہیں۔ بعض مواقع پر حکومتی معاونت اور سماجی پروگرام بھی شہریوں کے لیے دستیاب ہوتے ہیں۔ قطر کا خود مختار سرمایہ کاری فنڈ، جسے قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی یعنی QIA کہا جاتا ہے، دنیا کے بڑے سرکاری سرمایہ کاری اداروں میں شامل ہے۔ یہ فنڈ دنیا کے مختلف ممالک میں ریئل اسٹیٹ، کمپنیوں اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کرتا ہے، جس کا مقصد قومی دولت کو طویل مدت تک محفوظ رکھنا اور اس میں اضافہ کرنا ہے۔ لیکن قطر یہ بھی سمجھتا ہے کہ قدرتی وسائل ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہ سکتے، اسی لیے ملک اپنی معیشت کو مختلف شعبوں میں پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے۔ سیاحت، فائنانس، ایوییشن، تعلیم اور ٹیکنالوجی پر خاص توجہ دی جا رہی ہے۔ دوحہ کی ایجوکیشن سٹی بھی اسی منصوبے کا حصہ ہے، جہاں دنیا کی معروف جامعات کے کیمپس موجود ہیں۔ کارنیل، جارج ٹاؤن اور نارتھ ویسٹرن جیسی یونیورسٹیوں کی موجودگی نے قطر کو تعلیم کے ایک اہم مرکز کے طور پر بھی نمایاں کیا ہے۔ اس کے بعد 2022 کا فیفا ورلڈ کپ قطر کے لیے ایک تاریخی موقع ثابت ہوا۔ ملک نے اس ایونٹ کی تیاری کے لیے اسٹیڈیمز، سڑکوں، ہوٹلوں، میٹرو اور دیگر بنیادی ڈھانچے پر بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کی۔ ورلڈ کپ سے متعلق مجموعی ترقیاتی اخراجات کے بارے میں مختلف اندازے سامنے آئے ہیں، جن میں تقریباً 220 ارب ڈالر کا ہنسا بھی بیان کیا جاتا ہے۔ یعنی قطر نے اپنی توانائی سے حاصل ہونے والی دولت کو صرف موجودہ ضروریات تک محدود نہیں رکھا، بلکہ عالمی سرمایہ کاری، تعلیم، سیاحت، کھیل اور جدید انفراسٹرکچر کے ذریعے اپنی معیشت کو مستقبل کے لیے بھی مضبوط بنانے کی کوشش کی ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں قطر میں رہنے والی مختلف قومیتوں اور خاص طور پر پاکستانی کمیونٹی کی۔ قطر میں پاکستان، بھارت، بنگلہ دیش، نیپال، فلپائن اور کئی دوسرے ممالک سے تعلق رکھنے والے لاکھوں افراد مختلف شعبوں میں کام کرتے ہیں۔ پاکستانی کمیونٹی بھی قطر کی معاشرت اور معیشت میں ایک نمایاں کردار ادا کرتی ہے۔ ان میں سے بہت سے لوگ اپنے خاندانوں کے بہتر مستقبل، بچوں کی تعلیم، گھر کے اخراجات اور روزگار کے بہتر مواقع کے لیے اپنے وطن سے ہزاروں کلومیٹر دور آتے ہیں۔ کوئی تعمیرات کے شعبے میں کام کرتا ہے، کوئی ڈرائیونگ، سروسز، انجینئرنگ، صحت یا دوسرے پیشوں سے وابستہ ہے۔ ان افراد کی محنت کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ وہ اپنی آمدنی کا کچھ حصہ اپنے خاندانوں کو بھیجتے ہیں۔ یوں بیرون ملک کام کرنے والے افراد نہ صرف قطر کی معیشت میں حصہ ڈالتے ہیں بلکہ اپنے آبائی ملکوں کے خاندانوں کی مالی مدد بھی کرتے ہیں۔ قطر میں ماضی میں کفالت کا نظام موجود تھا، جس کے تحت غیر ملکی کارکنوں کے روزگار اور ملک سے باہر جانے کے معاملات میں اسپانسر کا کردار بہت اہم ہوتا تھا۔ اس نظام پر طویل عرصے تک مختلف حلقوں کی جانب سے تنقید بھی کی گئی۔ بعد میں قطر نے مزدور قوانین میں کئی اہم تبدیلیاں کی۔ ان اصلاحات میں ملازمت تبدیل کرنے کے عمل کو آسان بنانا اور کارکنوں کے لیے کم از کم اجرت جیسے اقدامات شامل تھے۔ تاہم عملی سطح پر قوانین کے نفاذ اور کارکنوں کے حالات کے حوالے سے مختلف رپورٹس اور بحث اب بھی سامنے آتی رہتی ہے۔ 2022 کے ورلڈ کپ سے قبل اور اس کے دوران تعمیراتی منصوبوں میں کام کرنے والے غیر ملکی کارکنوں کے حالات بھی عالمی توجہ کا مرکز بنے۔ کارکنوں کی اموات اور کام کے حالات سے متعلق مختلف اعداد و شمار اور رپورٹ سامنے آئیں، جبکہ قطری حکام نے بعض دعووں اور اعداد و شمار پر اختلاف کیا۔ یہ ایک پیچیدہ موضوع ہے جس میں قوانین، عملی حالات اور مختلف اداروں کی رپورٹ سب کو سامنے رکھنا ضروری ہے۔ لیکن ایک حقیقت واضح ہے کہ بہتر معاشی مواقع کی تلاش میں آج بھی دنیا کے مختلف ممالک سے لوگ قطر کا رخ کرتے ہیں، کیونکہ ان کے لیے بیرون ملک روزگار اپنے خاندان کے مستقبل کو بہتر بنانے کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ آپ کو شاید یہ جان کر حیرت ہو کہ قطر میں پاکستانی کمیونٹی صرف محنت کش افراد تک محدود نہیں، بلکہ یہاں ڈاکٹرز، انجینئرز، بینکرز، IT ماہرین، اساتذہ اور دیگر شعبوں کے پروفیشنلز بھی اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ پاکستانی ماہرین قطر کے صحت، تعلیم، انجینئرنگ، فائنانس اور دیگر شعبوں میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ دوحہ میں پاکستانی کمیونٹی کی اپنی ایک خوبصورت ثقافتی زندگی بھی ہے۔ پاکستانی ریسٹورنٹس اور دکانوں میں بریانی، نہاری اور دیگر روایتی کھانے مل جاتے ہیں۔
जबकि पाकिस्तानी खानदान और प्रोफेशनल्स मुख्तलिफ सकाफती और समाजी तकरीबात में भी शरीक होते हैं। मसाजिद, कम्युनिटी प्रोग्राम्स, उर्दू मुशायरे और कौमी दिन की तकरीबात पाकिस्तानियों को अपनी ज़बान और सकाफत से जोड़े रखते हैं। हालिया बरसों में दोहा में पाकिस्तानी कम्युनिटी की जानिब से सकाफती और अदबी प्रोग्राम भी मुनक्किद होते रहे हैं। यूं कतर की एक तस्वीर उसकी जदीद इमारतों, शानदार सड़कों और तरक्की याफ्ता शहर की है, जबकि दूसरी तस्वीर उन मुख्तलिफ मुल्कों से आई लोगों की है जो अपनी मेहनत, सलाहियत और सकाफत के जरिए इस मुआशरे का हिस्सा बन रही हैं। अब शुरू करते हैं कतर के असल सफर का। तसव्वुर कीजिए कि आप दोहा के हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उतरते हैं। एयरपोर्ट में दाखिल होते ही कुशादगी, जदीद डिजाइन और खूबसूरत माहौल आपकी तवज्जो अपनी तरफ खींच लेता है। यहाँ मौजूद सबसे मशहूर फनपारों में से एक बड़ा जर्द टेडी बेयर भी है, जिसे स्विस आर्टिस्ट अर्ज फिशर ने तख्लीक किया। एयरपोर्ट से आगे बढ़ें तो दोहा मेट्रो आपको शहर के मुख्तलिफ हिस्सों तक पहुँचाती है। साफ सुथरा और जदीद मेट्रो निजाम कतर के शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर की एक नुमाया मिसाल है। और फिर आता है दोहा का मशहूर कॉर्निश, जो दोहा बे के साथ तकरीबन 7 किलोमीटर तक फैला हुआ साहिली इलाका है। एक तरफ समंदर का खूबसूरत मंजर, दूसरी जानिब जदीद इमारतें और दरमियान में कुशादा सड़क और वॉकवे। खास तौर पर शाम के वक्त जब शहर की रोशनियां जलती हैं और समंदर पर उनका अक्स नजर आता है, तो दोहा का ये मंजर वाकई एक खूबसूरत सफरी तजर्बा बन जाता है। दोहा को सही मानों में जानने के लिए इसके माजी और हाल दोनों को देखना जरूरी है। जदीद इमारतों और बुलंदोबाला टावर्स के साथ यहाँ एक ऐसा पुराना दोहा भी मौजूद है जहाँ आज भी रिवायती सकाफत की झलक नजर आती है। इस तारीखी माहौल का सबसे मशहूर मकाम सूक वाकिफ है, जिसे दोहा का रिवायती बाजार भी कहा जाता है। यहाँ कदीम तर्ज की गलियां, रिवायती इमारतें, अत्रो बखूर की खुशबू, मसाले, जेवरात, रिवायती लिबास, दस्तकारी और अरबी कहवे की दुकानें नजर आती हैं। यहाँ घूमते हुए ऐसा महसूस होता है जैसे आप चंद लम्हों के लिए कतर के माजी में पहुंच गए हों। खास तौर पर शाम के वक्त सूक वाकिफ का माहौल मजीद दिलकश हो जाता है। रिवायती लिबास में लोग, बाजार की रोशनियां और अरबी कहवे की खुशबू मिलकर एक मुनफरिद मंजर पेश करती हैं। एक कप गरम अरबी कहवा, जिसमें उमूमन इलायची और बाज़ औक़ात ज़ाफ़रान शामिल किया जाता है, इस तजर्बे को मजीद खास बना देता है। सूक वाकिफ के करीब तारीखी मकामात भी मौजूद हैं, जहां कतर के माजी और रिवायती तर्ज तामीर की झलक देखी जा सकती है। इन मकामात और अजायब घरों के जरिए कतर की तारीख, सकाफत और बदलते हुए मुआशरे को बेहतर अंदाज में समझा जा सकता है। यही दोहा की खास बात है कि जदीद तरक्की के साथ साथ उसने अपनी रिवायती शनाख्त और सकाफती विरसे को भी बड़ी हद तक महफूज रखा है। अब रुख करते हैं जदीद दोहा की तरफ, जहां वेस्ट बे का इलाका शहर की जदीद शनाख्त को नुमाया करता है। यहाँ बुलंदोबाला टावर्स, जदीद इमारतें और रात के वक्त रोशन होती हुई स्काई लाइन दोहा को एक मुनफरिद अंदाज देती है। कॉर्निश से वेस्ट बे की तरफ देखें तो शीशे और स्टील से बनी बुलंद इमारतों का मंजर खास तौर पर शाम के वक्त बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। इमारतों की रोशनियां और समंदर का मंजर मिलकर दोहा की एक यादगार तस्वीर बनाते हैं। दोहा में कतर नेशनल लाइब्रेरी भी मौजूद है, जो अपने जदीद और मुनफरिद आर्किटेक्चर की वजह से खास तवज्जो हासिल करती है। इसके अंदर किताबों का बड़ा जखीरा मौजूद है, जबकि लाइब्रेरी में कतर और अरब दुनिया के तारीखी मवाद और कदीम मखतूतात को महफूज रखने के लिए भी खुसूसी इंतजामात किए गए हैं। इसके बाद आता है नेशनल म्यूजियम ऑफ कतर, जो खुद एक शानदार तामीराती शाहकार है। इसे मारूफ फ्रांसीसी मेमार जान नोवेल ने डिजाइन किया और इसका डिजाइन सहराई गुलाब से मुतासिर है, जो कुदरती तौर पर सहरा के माहौल में बनने वाली एक मुनफरिद मादनी साख्त है। म्यूजियम के अंदर कतर की तारीख और सकाफत को मुख्तलिफ अदवार के जरिए पेश किया गया है, जहां समंदर से वाबस्ता जिंदगी, सहरा, कुदरती वसाइल और जदीद कतर की तरक्की की कहानी एक साथ देखी जा सकती है। यूं यहाँ माजी और जदीद दौर एक ही जगह पर जुड़े हुए महसूस होते हैं। लेकिन कतर की असल खूबसूरती सिर्फ दोहा की जदीद इमारतों तक महदूद नहीं। शहर से बाहर निकलें तो एक बिल्कुल मुख्तलिफ दुनिया आपका इंतजार कर रही होती है। दोहा से तकरीबन 1 घंटे की ड्राइव के बाद आप कतर के मशहूर सहराई इलाके खोरुल अदीद तक पहुंच सकते हैं, जिसे आमतौर पर इनलैंड सी यानी अंदरूनी समंदर कहा जाता है। ये इलाका अपने मुनफरिद कुदरती मंजर की वजह से दुनिया भर में मशहूर है, जहां वसी रेत के टेले समंदर के नीले पानी के करीब आ जाते हैं। बुलंद रेत के टेलों और फिरोजी पानी का ये इम्तिजाज कतर के सबसे यादगार कुदरती मनाजिर में शुमार होता है। यहाँ आने वाले सयाह डॉन बशिंग या सैंड ड्राइविंग का तजर्बा भी करते हैं, जिसमें खुसूसी गाड़ियों के जरिए रेत के बुलंद टेलों पर सफर किया जाता है।
कभी गाड़ी तेजी से ऊपर चढ़ती है और फिर रेत के ढलवान रास्ते से नीचे आती है, जिससे ये एक दिलचस्प और सनसनीखेज तजर्बा बन जाता है। और जब शाम के वक्त सूरज उफक के करीब पहुंचता है तो रेत के टीले सुनहरी रंग इख्तियार कर लेते हैं, जबकि सामने समंदर का नीला पानी एक खूबसूरत मंजर पेश करता है। कुछ लम्हों के लिए शोर से दूर ये खामोश माहौल इंसान को कुदरत की खूबसूरती पर गौर करने का मौका देता है। यही वजह है कि खोरुल अदीद का सफर कतर आने वाले सयाहों के लिए एक ऐसा तजर्बा बन जाता है जिसे आसानी से भुलाया नहीं जा सकता। अब जरा कतर के खानों का रुख करते हैं, क्योंकि किसी भी सफर का मजा मकामी जायकों के बगैर मुकम्मल नहीं होता। कतर में रिवायती खाने अरब सकाफत और खलीजी जायकों की खूबसूरत अक्कासी करते हैं। सबसे पहले है मचबूस, जिसे कतर के मारूफ रिवायती खानों में शुमार किया जाता है। खुशबूदार चावलों के साथ गोश्त, मुर्गी या मछली और मुख्तलिफ मसाले इस्तेमाल किए जाते हैं। ज़ाहिरी तौर पर यह कुछ हद तक बिरयानी से मुशाबह लग सकता है, लेकिन इसका जायका और मसालों का अंदाज खलीजी खानों से खास ताल्लुक रखता है। इसके बाद आता है हरीस, जो गंदम और गोश्त से तैयार किया जाता है। इसकी नरम और गाढ़ी साख्त इसे एक अलग जायका देती है और ये खलीज के रिवायती खानों में खास मकाम रखता है। शावरमा भी कतर में बहुत मकबूल है और मुख्तलिफ इलाकों में आसानी से मिल जाता है। गोश्त, रोटी, सब्जियों और मुख्तलिफ सॉसेस के साथ तैयार किया जाने वाला शवरमा सफर के दौरान एक आसान और मजेदार इंतखाब बन सकता है। मीठे में उम्मे अली का जिक्र भी जरूरी है। ये दूध, रोटी या पेस्ट्री, खुश्क मेवाजात और क्रीम से तैयार होने वाली एक मारूफ अरब मीठी है, जिसे कतर में भी शौक से खाया जाता है। और अगर आपको पाकिस्तानी या जनूबी एशियाई खाने पसंद हैं, तो दोहा में उनके लिए भी बहुत से ऑप्शंस मौजूद हैं। बिरयानी, निहारी, कढ़ाई, पाया और दीगर रिवायती खाने मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स में दस्तयाब हैं। यूं कतर का खाना भी खुद इस मुल्क की तरह मुख्तलिफ सकाफतों का खूबसूरत इम्तजाज पेश करता है, जहां रिवायती खलीजी जायकों के साथ दुनिया के कई खित्तों के खाने भी आसानी से मिल जाते हैं। दोहा के अलावा भी कतर में कई ऐसे मकामात हैं जो सयाहों की तवज्जो हासिल करते हैं। अलखोर एक खूबसूरत साहिली शहर है जो दोहा से तकरीबन 50 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। यहाँ का कैमल रेसिंग ट्रैक खास तौर पर मशहूर है, जहाँ रिवायती ऊंटों की दौड़ के दिलचस्प मुकाबले देखे जा सकते हैं। आजकल इन दौड़ों में छोटे रोबोटिक जॉकी इस्तेमाल किए जाते हैं, क्योंकि कम उम्र बच्चों को जॉकी बनाने के हवाले से सख्त पाबंदियां मौजूद हैं। इसके बाद आता है अल रुवैस, जो कतर के शुमाली हिस्से में वाक़ एक कदीम साहिली इलाका है। यहाँ पुराने तर्ज की तामीरात, समंदर का पुरसुकून मंजर और साहिली माहौल कतर के माजी की झलक दिखाते हैं। यहाँ की साहिली सैर भी एक खूबसूरत तजुर्बा हो सकती है। मसीद कतर का एक अहम सनती इलाका है, जहाँ तवानाई और सनत से मुताल्लिक बड़े मंसूबे मौजूद हैं। रात के वक्त सनती तंसीबात की रोशनियां एक मुनफरिद मंजर पेश करती हैं और ये इलाका कतर की तवानाई पर मबनी मईशत की अहमियत को जाहिर करता है। और फिर आता है लुसैल सिटी, जिसने 2022 के फीफा वर्ल्ड कप के दौरान दुनिया भर में खास शोहरत हासिल की। लुसैल एक जदीद मंसूबाबंदी के तहत तैयार किया जाने वाला शहर है, जहां वसी शाहराहें, बुलंद इमारतें, मरीना और जदीद रिहायशी व तिजारती इलाके मौजूद हैं। यहाँ वाक़े लुसैल स्टेडियम में 2022 के फीफा वर्ल्ड कप का फाइनल खेला गया, जहां अर्जेंटाइन ने फ्रांस को पेनाल्टी शूटआउट में शिकस्त देकर टाइटल अपने नाम किया। इस तारीखी मुकाबले के बाद लुसैल स्टेडियम भी फुटबॉल के शायकीन के लिए एक यादगार मकाम बन गया। लुसैल के जदीद इलाके में खूबसूरत वाटरफ्रंट, मरीना, रेस्टोरेंट्स और जदीद इमारतें देखने को मिलती हैं। शहर के कई मंसूबे अब भी तरक्की के मराहिल में हैं, लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल हो चुका है वो कतर की जदीद शहरी मंसूबाबंदी और बड़े पैमाने पर सरमायाकारी की वाज़ेह मिसाल पेश करता है। आपको यकीन नहीं आएगा कि कतर में एक ऐसी मसनूई जजीरा नुमा जगह मौजूद है जिसे पर्ल कतर कहा जाता है। ये समंदर के अंदर बनाया गया एक जदीद इलाका है, जहां दुनिया के कई अमीर लोग रिहाइश रखते हैं। यहाँ के फ्लैट्स करोड़ों रुपए की कीमत के हैं और सड़कों पर लैम्बोर्गिनी और फरारी जैसी गाड़ियां आम नजर आती हैं। रेस्टोरेंट्स में एक खाने का बिल हजारों रियाल तक पहुंच सकता है। दिलचस्प बात यह है कि पर्ल कतर में गैर मुल्की और गैर मुस्लिम अफराद भी जायदाद खरीद सकते हैं, जो कतर का पहला ऐसा इलाका है जहां गैर शहरियों को मलकियत का हक दिया गया। यहाँ चहलकदमी करें तो वेनिशियन तर्ज की नहरें, इतालवी अंदाज के रेस्टोरेंट और फ्रांसीसी तर्ज की दुकानें नजर आती हैं। गोया दुनिया के मुख्तलिफ जायके एक ही जगह इकट्ठे हो गए हों। कतर की सकाफत के बारे में भी जानना जरूरी है, खास तौर पर अगर आप वहां जाने का इरादा रखते हैं। ये एक रिवायती मुआशरा है, लेकिन सयाहों के लिए काफी नर्म रवैया रखता है। अवामी जगहों पर शाइस्ता लिबास पहने, यानी टांगे और कंधे ढके रखें। खवातीन के लिए सर ढांपना लाजमी नहीं,
البتہ محتاط رہنا بہتر ہوتا ہے۔ رمضان کے مہینے میں دن کے وقت عوامی مقامات پر کھانا پینا منع ہے، اس کا خیال رکھیں۔ شراب صرف لائسنس یافتہ ہوٹلوں میں دستیاب ہوتی ہے، اسے سڑک پر استعمال نہ کریں۔ عوامی جگہوں پر پیار کا اظہار احتیاط سے کریں۔ ان تمام باتوں کے باوجود قطری لوگ بہت مہمان نواز ہیں۔ اگر کوئی آپ کو قہوہ پیش کرے تو ضرور قبول کریں، کیونکہ یہ ان کی پرانی روایت ہے۔ اور اب وہ بات جو میں نے وعدہ کیا تھا، وہ کہانی جو شاید آپ نے کہیں اور نہیں سنی ہوگی، قطر اور موتیوں کی کہانی۔ 20ویں صدی کے آغاز میں جب ابھی تیل دریافت نہیں ہوا تھا، قطر کی معیشت مکمل طور پر موتیوں پر منحصر تھی۔ خلیج فارس کی گہرائیوں سے موتی نکالنا قطریوں کا اصل ذریعہ معاش تھا۔ ہزاروں مرد سخت گرمی میں بغیر کسی آکسیجن کے آلات کے سمندر کی تہ میں اترتے، سانس روک کر سیپیاں اکٹھی کرتے اور بار بار اوپر آتے تھے۔ گھنٹوں یہی مشقت جاری رہتی اور کبھی کبھار ان میں سے ایک قیمتی موتی نکل آتا۔ یہ موتی دنیا کے بہترین موتیوں میں شمار ہوتے تھے اور پیرس سے لے کر لندن تک کی بڑی منڈیوں میں فروخت ہوتے تھے۔ اور اگر آپ قطر جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو سفر سے پہلے چند عملی باتیں جاننا بھی ضروری ہیں۔ پاکستانی، بھارتی اور بعض دوسرے ممالک کے شہریوں کے لیے قطر میں داخلے کے مختلف ویزا آپشنز موجود ہیں، جبکہ کچھ مسافروں کو مخصوص شرائط کے تحت ویزا آن ارائیول کی سہولت بھی مل سکتی ہے۔ تاہم ویزا قوانین وقت کے ساتھ تبدیل ہو سکتے ہیں، اس لیے سفر سے پہلے قطر کی سرکاری معلومات یا متعلقہ سفارت خانے سے تازہ ترین شرائط ضرور چیک کریں۔ دوحہ میں رہائش کے لیے بھی کافی انتخاب موجود ہیں۔ یہاں لگژری 5 سٹار ہوٹل سے لے کر نسبتاً کم قیمت رہائش تک مختلف آپشنز مل جاتے ہیں۔ اگر بجٹ محدود ہو تو شہر کے مرکزی اور مہنگے علاقوں سے کچھ فاصلے پر رہائش تلاش کرنا زیادہ مناسب ہو سکتا ہے۔ شہر کے اندر سفر کے لیے دوحہ میٹرو ایک آسان اور جدید ذریعہ ہے، جبکہ ٹیکسی اور دیگر ٹرانسپورٹ آپشنز بھی دستیاب ہیں۔ اگر آپ خورالعدید اور صحرائی علاقوں کا سفر کرنا چاہتے ہیں تو مناسب گاڑی یا کسی تجربہ کار ٹور آپریٹر کی خدمات لینا بہتر رہتا ہے۔ قطر کی کرنسی قطری ریال ہے، جبکہ پاکستانی روپے کے مقابلے میں اس کی قدر تبدیل ہوتی رہتی ہے، اس لیے سفر سے پہلے تازہ ترین ایکسچینج ریٹ ضرور چیک کریں۔ اور قطر جانے کے لیے موسم کے اعتبار سے نومبر سے مارچ تک کا عرصہ عموماً زیادہ آرام دہ سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس دوران درجہ حرارت نسبتاً کم اور بیرونی سرگرمیوں کے لیے موسم زیادہ سازگار ہوتا ہے۔ قطر کی ایک اور دلچسپ پہچان اس کے عجائب گھر اور ثقافتی مراکز ہیں، جہاں عرب اور اسلامی دنیا کے فن اور تاریخ کو قریب سے دیکھا جا سکتا ہے۔ مطاف یعنی عرب میوزیم آف ماڈرن آرٹ میں جدید عرب فن کے مختلف نمونے موجود ہیں۔ یہاں مصر، لبنان، عراق، شام اور دیگر عرب ممالک سے تعلق رکھنے والے فنکاروں کے کام کو دیکھا جا سکتا ہے۔ پینٹنگز اور مجسموں کے ذریعے خطے کے مختلف معاشروں اور فنکارانہ رجحانات کی جھلک سامنے آتی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے میوزیم آف اسلامک آرٹ، جو دوحہ کارنیش کے قریب سمندر کے کنارے واقع ہے۔ اس عمارت کو معروف معمار آئی پئی نے ڈیزائن کیا تھا۔ میوزیم میں اسلامی دنیا کے مختلف علاقوں اور ادوار سے تعلق رکھنے والے فنپاروں کا وسیع ذخیرہ موجود ہے، جس میں خطاطی، قالین، زیورات، برتن، دھاتی اشیاء اور تاریخی نوادرات شامل ہیں۔ یہ مجموعہ اسلامی دنیا کے مختلف خطوں سے تعلق رکھتا ہے اور اسے دیکھتے ہوئے اندازہ ہوتا ہے کہ صدیوں کے دوران فن، دستکاری اور ثقافت نے کتنی مختلف شکلیں اختیار کی۔ اور جب رات دوحہ پر اترتی ہے تو شہر کا ماحول مزید دلکش محسوس ہوتا ہے۔ کارنش پر سمندر کی ہوا، پانی میں جھلکتی ہوئی شہر کی روشنیاں اور دور نظر آنے والی سکائی لائن ایک خوبصورت منظر بناتی ہے۔ سوق واقف بھی رات کے وقت خاصا مصروف رہتا ہے، خصوصاً خوشگوار موسم میں۔ لوگ ریسٹورانٹس میں بیٹھے نظر آتے ہیں، خاندان بازار میں خریداری کرتے ہیں اور مختلف دکانوں سے روایتی خوشبوئیں اور کھانوں کی مہک آتی ہے۔ کبھی کبھار یہاں روایتی موسیقی کی آواز بھی سنائی دیتی ہے، اور اگر کہیں عود کی دھن ماحول میں شامل ہو جائے تو یہ تجربہ مزید یادگار بن جاتا ہے۔ یوں دوحہ کی رات جدید شہر اور روایتی ثقافت دونوں کا خوبصورت امتزاج پیش کرتی ہے۔ دوستو، اب ذرا بات کرتے ہیں قطر کی شادیوں اور ان سے جڑی روایات کی۔ عرب معاشرے کی ثقافت کو سمجھنے کے لیے شادی کی تقریبات ایک دلچسپ موضوع ہیں، کیونکہ یہاں خاندانی روایات، لباس، کھانے اور مختلف رسومات ایک ساتھ نظر آتی ہیں۔ قطر میں شادیوں کا انداز خاندان، علاقے اور ذاتی پسند کے مطابق مختلف ہو سکتا ہے۔ بعض خاندانوں میں رشتہ خاندان یا جاننے والوں کے ذریعے طے ہوتا ہے، جبکہ آج کے دور میں نوجوانوں کی اپنی پسند اور رضامندی کو بھی اہمیت دی جاتی ہے۔ شادی کی تقریبات میں عموماً خاندان اور دوست شریک ہوتے ہیں۔ خوبصورت روایتی لباس، مہمانوں کے لیے مختلف کھانے اور عربی روایات تقریب کو خاص بناتے ہیں۔ بعض تقریبات میں روایتی موسیقی اور ثقافتی رقص بھی پیش کیے جاتے ہیں، جبکہ تفریح کے انداز خاندان اور تقریب کی نوعیت کے مطابق مختلف ہو سکتے ہیں۔ شادیوں سے متعلق کچھ باتیں سوشل میڈیا یا غیر مصدقہ ذرائع میں بھی سننے کو ملتی ہیں،
لیکن کسی بھی معاشرے کی خواتین یا خاندانوں کے بارے میں بغیر ثبوت کے ایسی دعوے کرنا درست نہیں۔ قطر کے معاشرے کو سمجھنے کے لیے بہتر ہے کہ ہم مستند معلومات اور حقیقی ثقافتی روایات پر توجہ دیں۔ قطری شادیوں کی سب سے نمایاں خصوصیت یہی ہے کہ ان میں خاندان، روایات، مہمان نوازی اور ثقافتی شناخت کو خاص اہمیت حاصل ہوتی ہے، اور یہی چیز انہیں خلیجی خطے کی دوسری شادی کی تقریبات سے ایک منفرد رنگ دیتی ہے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ قطر صرف ایک ملک نہیں بلکہ ایک خاص تجربہ ہے۔ یہ تجربہ بتاتا ہے کہ انسان اگر چاہے تو ریت کے ٹیلوں پر بلند عمارتیں کھڑی کر سکتا ہے، صحرا کو جدید شہر میں بدل سکتا ہے اور غربت سے ترقی کی بلندیوں تک پہنچ سکتا ہے۔ ساتھ ہی یہ یاد دلاتا ہے کہ ہر چمکدار چیز سونا نہیں ہوتی، اور ان عمارتوں کے پیچھے لاکھوں محنتی ہاتھوں کی محنت شامل ہے۔ دنیا میں جہاں بھی جائیں، ہمارے پاکستانی اور ہندوستانی بھائی اپنی مٹی کی پہچان اپنے ساتھ رکھتے ہیں، چاہے وہ تعمیراتی جگہ ہو یا بلند عمارت کا دفتر۔ جو لوگ گھر سے دور ہیں ان کے لیے صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی محنت نظر آتی ہے، آپ کی قربانی یاد رکھی جاتی ہے، اور آپ کے گھر والے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ دوستوں، قطر ایک ایسا ملک ہے جو حیران بھی کرتا ہے اور سوچنے پر مجبور بھی۔ یہاں ترقی کے ساتھ پرانی یادیں بھی زندہ ہیں۔ سوق واقف میں، حمد قلعے میں اور موتیوں کی کہانیوں میں یہ قطر نظر آتا ہے، چھوٹا جسم مگر بڑا خواب۔